अस्सलामुअलैकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? उम्मीद करते हैं आप जहाँ कहीं भी होंगे खैर आफियत के साथ होंगे। अम्बिया कराम के वाक़यात को कवर करने का हमारा ये सिलसिला जारी है। आज हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के जो वाक़े पर हम इन पे वाक़े पर जो उनकी स्टोरी को कवर कर रहे हैं, तो इसीलिए आपने जो है वीडियो को कम्प्लीटली वॉच करना है। आप में से बहुत सारे हमारे व्यूअर्स ऐसे हैं जो कम्प्लीटली वॉच नहीं कर रहे, तो कम्प्लीटली वॉच कीजिए ताकि आपको पूरी जो है स्टोरी समझ में आए। हम आपसे मिलेंगे। अस्सलामुअलैकुम। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगज़ीदा नबी हैं। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान पाक के सूरह अल हूद और कुरान पाक की दीगर सूरह में भी किया गया है। रिवायात के मुताबिक हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के वालिदैन बचपन में ही फ़ौत हो गए थे और आपकी तरबियत और परवरिश हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने की। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद आने वाले एक अजीम पैगंबरों में से था और आपकी कौम का नाम कौम आद था, जो अपने गरूर, तकब्बुर और अल्लाह की नाफरमानी में बहुत मशहूर थी। इनका वाक़या एक अजीम इबरत का पैगाम है जो इंसानों को अल्लाह के रास्ते पर चलने की दावत देता है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कौम आद की हिदायत के लिए भेजा। कौम आद जो एक ताकतवर और तरक्की याफ्ता कौम थी, अपनी क़ुव्वत और वसाइल पर फ़ख्र करती थी और अल्लाह की हिकमतों और उसकी नाफरमानी के बारे में बेखबर थी। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया और अल्लाह की तौहीद बयान की और बताया कि सिर्फ़ एक अल्लाह ही की इबादत की जाए, क्योंकि इसके सिवा किसी को इबादत करना मना है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम आद को अल्लाह की अज़मत और इसकी पकड़ से डराया। आपने कहा कि अल्लाह की तरफ रुजू करो, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। तुम्हारी ताकत और माल तुम्हें अल्लाह के अज़ाब से नहीं बचा सकते। लेकिन कौम आद का अमल सख्त था। उन्होंने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की बातों को झुठला दिया। कौम आद की ज़िंदगी में एक बात वाज़ेह थी कि इनका तकब्बुर और गुरूर इंतहा को पहुँचा हुआ था। वो अपनी ताकत, दौलत और ज़मीन की ज़रखेज़ी पर फ़ख्र करते थे और समझते थे कि अल्लाह के अज़ाब का इन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने इन्हें अल्लाह की हिदायत दी, तो कौम आद के सरदारों और ताकत हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने इन्हें बहुत समझाया, लेकिन वो अपनी जड़ों और ताकत पर फ़ख्र करते रहे। आपने कहा कि अगर तुम मेरी बातों पर ईमान नहीं लाओगे तो अल्लाह का अज़ाब तुम पर आ जाएगा और तुम्हें कोई नहीं बचा सकेगा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह की रहमतों के बारे में भी बताया और फरमाया कि अगर तुम अपने माल और दौलत में इजाफ़ा चाहते हो तो अल्लाह पर ईमान ले आओ, इससे तुम्हारी ताकत मर्तबे में और ज़्यादा इजाफ़ा हो जाएगा। आसमान से तुम्हारे लिए रहमत वाली बारिश बरसेगी और ज़मीन भी तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाएगी। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की मुसलसल दावत के बावजूद कौम आद ने नाफरमानी की और अल्लाह की निशानियाँ नहीं समझी। कौम आद के सरदार हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को कहते थे कि लगता है आपको हमारे बुतों ने सज़ा दी है। आपने हमारे बुतों के खिलाफ जो कुछ बोला, यही वजह है कि अब आप अजीब व गरीब बातें कर रहे हैं और इनका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारे ये बुत और तुम मिलकर मुझे कोई नुकसान पहुंचा सकते हो, तो फिर मैं तुमसे खुला ऐलान बरात करता हूँ और दुश्मनी का ऐलान करता हूँ। और जान लो कि मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूँ कि तुम और तुम्हारे ये झूठे माबूद मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते और मैं तुमसे कोई मोहलत तलब नहीं करता। तुम जो चाहो मेरे साथ कर सकते हो। इनकी इस सरकशी और इनकार के बाद अल्लाह ने अपनी मर्जी का फैसला किया। अल्लाह की तरफ से एक शदीद और खौफनाक अजाब कौम आद पर आया। अल्लाह ताला ने कौम आद के चंद लोगों को हिदायत अता कर दी और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उनको अपने साथ एक महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब नाजिल करने का फैसला किया। यह अजाब एक तूफान की सूरत में था जो बहुत ज़्यादा सख्त था। अल्लाह ताला ने एक ज़बरदस्त हवा भेजी जो मुसलसल कई दिन तक चलती रही। रिवायात के मुताबिक 7 दिन और 8 रातों तक ये सर्द और तूफ़ानी हवाएं चलने का सिलसिला जारी रहा, जिसके नतीजे में कौम आद
ہلاک ہو گئی۔ یہ ہوا اتنی خطرناک تھی کہ اس قوم کے بڑے بڑے سردار اور طاقتور لوگ بھی اس ہوا کا مقابلہ نہ کر سکے اور اس ہوا کے نتیجے میں ہلاک ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں کو بچایا۔ حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے پیروکار جنہوں نے اللہ کی ہدایت قبول کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے انہیں محفوظ رکھا۔ حضرت ہود علیہ السلام کی زندگی کا پیغام یہ ہے کہ انسان کو اللہ کے راستے پر چلنا چاہیے اور اللہ کی رضا کی کوشش کرنی چاہیے۔ انسان کا غرور و تکبر اس کے کچھ کام نہیں آ سکتا۔ حضرت ہود علیہ السلام کی دعوت کا ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ قوم عاد کے اندر اللہ کی طرف سے ہدایت دینے والے پیغمبروں کا آنا ایک عظیم نعمت ہے اور ان کی باتوں کو ماننا ضروری ہے۔ اگر کوئی قوم اپنی ہدایت کو نظر انداز کرتی ہے تو اللہ کا عذاب اس کی طرف آ کر رہتا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام کو قوم عاد کی تباہی کی ایک عبرت کا پیغام ہے۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ اگر ہم اللہ کی نافرمانی کریں گے اور اس کے پیغمبروں کی باتوں کو رد کریں گے تو اللہ کی پکڑ کا سامنا ہمیں کرنا پڑے گا۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت اللہ کی رضا کے آگے نہیں ہے اور انسان کو ہمیشہ اللہ کے راستے پر چلنا چاہیے۔ حضرت ہود علیہ السلام کا واقعہ ایک سبق آموز کہانی ہے جس میں تکبر، غرور اور اللہ کی نافرمانی کی تابعکن حقیقت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ دنیا کی طاقتیں عارضی ہیں اور اللہ کی رضا کو تلاش کرنا ہماری اصل کامیابی ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے ہمیں اس بات کا شعور دیا کہ ایمان، صداقت اور اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط رکھنا ہماری دنیا و آخرت کی فلاح کا سبب بنتا ہے۔ جی، تو واقعہ آپ نے جانا اور اسٹوری آپ نے جان لی حضرت ہود علیہ السلام جو کہ اللہ کے ایک برگزیدہ نبی تھے، اور آپ یہ دیکھیں کہ انسان کو جو ہے اس کا جو غرور و تکبر جو ہے وہ انسان کو کہاں سے کہاں لے کر آ جاتا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام جو تھے وہ حضرت نوح علیہ السلام کی جو قوم تھی ان کا ایک سلسلہ تھا، انہی قوم کا ان سے چلتی آ رہی تھی یہ قوم جن کا نام قوم عاد تھا۔ اور اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا کہا کہ بھائی اگر تم اپنے مال میں اضافہ چاہتے ہو اور اگر تم چاہتے ہو جو تمہارے پاس جو طاقت ہے اس میں اور اضافہ ہو جائے، تمہارے علم میں، تمہارے عمل میں اضافہ ہو جائے، تو تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، ٹھیک ہے نا۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ ایسا نہیں کہ تمہارا مال کم ہو جائے گا بلکہ اس میں اور اضافہ ہو جائے گا۔ اگر تم اللہ پر ایمان لے آؤ گے تو اور اضافہ ہو جائے گا۔ تو اب یہ کیا کہتے تھے کہ نہیں ہم جو ہیں ہم سب کچھ، اور غرور و تکبر جو انسان کرتا ہے آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم کسی کے پاس جائیں، کسی سے کچھ بات کریں، ہم کہتے ہیں یار آپ جو ہے یہ کام کر لیں تو اس سے آپ کو اور ترقی مل سکتی، تو وہ کیا کہتے ہیں نہیں بھائی ہمیں آپ کی مشورے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے، ہمیں کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم بہت بڑے جو ہے ہمیں سب کچھ آتا ہے، ہم ہی سب سے بڑے، ہم ہی یہ، تو وہ ایک غرور، یہ تکبر جو تھا یہ انسان کو لے ڈوبتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم اضافہ چاہتے ہو تو تمہیں جو ہے میں اور زیادہ نواز دوں گا، لیکن انہوں نے کیا جھٹلا دیا اور نبی کا مذاق اڑا رہے ہیں، حضرت ہود علیہ السلام کا مذاق اڑا رہے ہیں، انہیں کیا کچھ کہہ رہے ہیں، انہیں پاگل کہہ رہے ہیں، بہت کچھ اس میں ہے کہ ہمیں ملتا ہے۔ تو پھر بالآخر کیا ہوا کہ سرد ہوائیں چلی ہیں اور ایک ہوا کے نتیجے میں پوری قوم ہلاک ہو گئی۔ اس قوم کے اندر بڑے بڑے سردار تھے اور بہت طاقتور یہ قوم سمجھی جاتی تھی، لیکن اللہ کے عذاب کے آگے کون ٹک سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایک ہوا سے ان کو ہلاک کر دیا اور بتا دیا کہ انسانوں کی تمہاری اوقات کچھ بھی نہیں ہے، میرے آگے کچھ بھی تمہاری اوقات نہیں ہے۔ جو انسان آج یہ غرور تکبر کرتا ہے، اپنے کوئی علم پہ کر رہا ہے، کوئی اپنے مال پر کر رہا ہے، ذرا سی جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے اگر اس پہ آزمائش ڈال دی، کوئی بیماری اس کو دی تو اللہ نہ کرے تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ تو غرور اور تکبر جو ہے بہت بری چیز ہے، ان سے ہم سب کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا آج کا یہ ٹاپک اچھا لگا ہوگا، اور مزید بھی اگر ٹاپکس پہ ہم نے ویڈیو بنا رکھی ہے آپ جا کے وزٹ کر سکتے ہیں چینل کو، اور یہ سلسلہ ہمارا آگے بھی جاری رہے گا۔ چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات کریں گے، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔